लगातार खबरें पहुंचाने में हमारे साथ ताउन किया है। Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to patients in the comfort of their own home. सैंटियागो कैनियन कॉलेज का अहम ऐलान, पाकिस्तानी तालिब इल्मों के लिए खुशखबरी। पाकिस्तान में घर बैठे आला तालीम के ख्वाहिशमंद कंप्यूटर साइंस और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत 2 साल डिग्री प्रोग्राम पेश करता है। आपके ख्वाबों की तामीर, आला मुस्तकबिल की तामीर। आज ही दाखिले के लिए मंदरजा झेल नंबर्स पर राब्ता कीजिए। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं हेडलाइन। वज़ीर आज़म इमरान खान ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अमेरिका की जानिब से माहौलियाती समिट में दावत न मिलने पर रद्द अमल देते हुए कहा, मौसमियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस में दावत न मिलने के शोर मचने पर हैरान हूँ। पाकिस्तान के शहर कराची में आज भी गर्मी की शिद्दत बरकरार है और पारा 44 डिग्री तक जा पहुंचा। अमेरिका और ईरान के वियना में बिलवास्ता मुज़ाकरात शुरू। ये मुज़ाकरात ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान 2015 में तय पाए जाने वाले जौहरी मुआहदे की तजदीद नौ के लिए होने वाले वसी पैमाने के मुज़ाकरात का हिस्सा होंगे। पाकिस्तान में चीन की तैयार करदा एक और कोरोना वैक्सीन के हंगामी इस्तेमाल का इजाजतनामा तलब कर लिया गया। ड्राफ्ट रजिस्ट्रेशन बोर्ड कोरोना वैक्सीन की मंजूरी देगा। NCOC के सरबरा और वफाकी वजीर असद उमर ने पाकिस्तान को रेड लिस्ट में शामिल करने के बरतानी फैसले पर सवाल उठा दिया। भारतीय जनता पार्टी की जानिब से ज़रई कवानीन के खिलाफ कई माह से एहतजाज जारी। पाकिस्तान में ब्रॉडबैंड सारिफीन की तादाद 10 करोड़ हो गई। पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी के अलामिया के मुताबिक पाकिस्तान में 2012 में इंटरनेट सारिफीन की तादाद 20 लाख से भी कम थी। कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम ने एक रोजा क्रिकेट में एक और मुनफरिद एजाज अपने नाम कर लिया। सबा कमर की जानिब से ऑस्ट्रेलिया में मुकीम ब्लॉगर अजीम खान से शादी न करने के फैसले पर अदाकारा पर होने वाली तनकीद के बाद शोबिज़ शख्सियात इनकी हिमायत में आगे आ गयी। हिरन विंडशील्ड तोड़ता हुआ पिछली सीट पर जा गिरा। इस सीट पर एक नन्हा तालिबे इल्म सो रहा था। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, आप चलते हैं तफसीलात की जानिब। वज़ीर आज़म इमरान खान ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अमेरिका की जानिब से माहौलियाती समिट में दावत न मिलने पर रद्द अमल देते हुए कहा, मौसमियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस में दावत न मिलने के शोर मचने पर हैरान हूँ। हमारी पॉलिसियाँ माहौलियाती तब्दीलियों के असरात को कम करने समेत आइंदा नस्लों को साफ सुथरा और सब्ज पाकिस्तान के ऐन मुताबिक हैं। इमरान खान का कहना था कि हमारे इक़दाम में सब्ज पाकिस्तान, 10 बिलियन ट्री सुनामी और दरियाओं की सफाई शामिल है। हमारे पास माहौलियाती तब्दीली से मुतालिक 7 साल का तजुर्बा है। खैबर पख्तूनख्वा से आगाज किया, हमारी पॉलिसियों को तस्लीम किया गया और सराहा गया। अगर कोई रियासत हमारे तजुर्बे से सीखना चाहती है तो हम मदद को तैयार हैं। आलमी बरादरी संजीदा है तो मौसमियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस 2021 के लिए हमारी तरजीहात तय हैं। ख्याल रहे, अमरीकी सदर जो बाइडन ने माहौलियाती तब्दीली पर एक वर्चुअल समिट का ऐलान किया था और इस सिलसिले में 40 आलमी रहनुमाओं को मदऊ किया गया है। ये समिट एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के जाने के बाद अमरीका दोबारा पेरिस मुआहदे में शामिल हुआ है। साल नवंबर के दौरान इसी मौजू पर ग्लासगो में अक़वाम मुत्तहिदा की कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। कराची में आज भी गर्मी की शिद्दत बरकरार है और पारा 44 डिग्री तक जा पहुंचा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर आज भी बदतरीन गर्मी की लपेट में है और दर्जे हरारत 44 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा है, जबकि हवा में नमी का तनासुब 5% है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 14 अप्रैल 1947 को कराची का दर्जे हरारत 44.4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया था। महकमा मौसमियात का कहना है कि शहर में शाम से समंदरी हवाएं बहाल होने का इम्कान है, जिसके बाद दर्जा हरारत में कमी वाक़ हो सकती है। वाज़ेह रहे कि कराची में गुज़िश्ता 3 रोज से शदीद गर्मी की लहर जारी है, जिसमें शहर का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 41.5 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है।
امریکہ اور ایران کے ویانا میں بالواسطہ مذاکرات شروع ہو رہے ہیں۔ یہ مذاکرات ایران اور عالمی طاقتوں کے درمیان 2015 میں طے پانے والے جوہری معاہدے کی تجدید نو کے لیے ہونے والے وسیع پیمانے کے مذاکرات کا حصہ ہوں گے۔ ایران نے ویانا میں امریکی عہدیداروں سے کسی براہ راست بات چیت کے امکان کو مسترد کیا ہے، لیکن مبصرین کا خیال ہے کہ ایرانی اور امریکی عہدیداروں کی آسٹریا کے دارالحکومت میں بیک وقت موجودگی، جسے واشنگٹن نے ایک صحت مندانہ پیش رفت قرار دیا ہے، معاہدے کے تمام فریقوں کو اکٹھا کرنے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ امریکہ اور ایران آئندہ ہفتے مصالحت کاروں کے ذریعے یعنی بالواسطہ مذاکرات کا آغاز کریں گے تاکہ دونوں ممالک واپس جوہری سمجھوتے میں شامل ہو جائیں۔ اس اعلان سے پہلی مرتبہ دونوں ملکوں کے جوہری سمجھوتے میں واپسی کے امکان میں ایک بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ اس معاہدے کے تحت ایران کو اپنے جوہری پروگرام کو محدود کرنا تھا، جس کے عوض امریکی اور بین الاقوامی پابندیوں میں نرمی پیدا کی جانی تھی۔ صدر جو بائیڈن نے اقتدار سنبھالتے ہوئے کہا کہ معاہدے میں واپسی ان کی ترجیح ہے، تاہم معاہدے میں واپسی کے لیے ایران چاہتا ہے کہ امریکہ پہلے پابندیوں میں نرمی کرے، جبکہ امریکہ کا مطالبہ ہے کہ پہلے ایران یورینیم کی افزودگی کی حد کا احترام کرے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے آسٹریلیا کے دارالحکومت ویانا میں آئندہ منگل کے روز سے جاری ہونے والی بات چیت کو آگے بڑھانے میں ایک مثبت قدم قرار دیا، تاہم ان کا کہنا تھا کہ ابھی ابتدائی دن ہے اور کیونکہ یہ ایک مشکل بات چیت ہوگی اس لیے کسی جلد پیش رفت کی توقع نہیں کی جا رہی۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ نے 3 سال قبل اس جوہری سمجھوتے سے یک طرفہ علیحدگی کا اعلان کیا تھا کہ ایران پر زیادہ سے زیادہ دباؤ ڈالا جا سکے۔ اس سلسلے میں مزید سخت پابندیاں اور دیگر اقدامات اٹھائے گئے تھے۔ پاکستان میں چین کی تیار کردہ ایک اور کرونا ویکسین کے ہنگامی استعمال کا اجازت نامہ طلب کر لیا گیا ہے۔ ڈرافٹ رجسٹریشن بورڈ کرونا ویکسین کی منظوری دے گا۔ چین کے تیار کردہ تیسری کرونا ویکسین پاکستان لانے کی تیاریاں جاری ہیں۔ پاکستان میں کرونا ویکسین کے ہنگامی استعمال کا اجازت نامہ طلب کر لیا گیا ہے۔ لاہور کی کمپنی نے چینی ویکسین کی منظوری کے لیے درخواست جمع کرا دی۔ لاہور کی کمپنی سرجیکل طبی آلات کے امپورٹ ایکسپورٹ کرتی ہے۔ کرونا ویکسین چینی کمپنی سائنو ویک لائف سائنسز کی تیار کردہ ہے۔ کمپنی نے ڈرافٹ کو کرونا ویک کے کلینکل ٹرائلز کا ڈیٹا جمع کرا دیا۔ ڈرافٹ رجسٹریشن بورڈ کرونا ویکسین کی منظوری دے گا۔ ویکسین کو رواں ماہ ڈرافٹ سے منظوری ملنے کا امکان ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ کورون اوویک ان ایکٹیویٹ ویکسین 2 ڈوزز پر مشتمل ہے۔ یہ ویکسین -2 تا 8 درجہ حرارت پر ذخیرہ ہوتی ہے۔ خیال رہے چین نے جولائی 2020 میں کرونا ویک کے ہنگامی استعمال کی اجازت دی تھی۔ کرونا ویک کے فیز 1-2 کلینکل ٹرائل چین میں کیے گئے تھے، جبکہ فیز 3 ٹرائلز لاطینی امریکہ، یورپ، ایشیا، برازیل، ترکی، انڈونیشیا، فلپائن میں کیے گئے۔ NCOC کے سربراہ اور وفاقی وزیر اسد عمر نے پاکستان کو ریڈ لسٹ میں شامل کرنے کے برطانوی فیصلے پر سوال اٹھا دیا۔ ٹویٹر پر جاری بیان میں اسد عمر نے کہا کہ ہر ملک کو اپنے شہریوں کی صحت کی حفاظت کے لیے فیصلے کرنے کا حق ہے اور برطانیہ کی جانب سے پاکستان سمیت کچھ ممالک کو ریڈ لسٹ میں شامل کیا گیا۔ وفاقی وزیر نے سوال کیا کہ فیصلے سے سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان ممالک کا انتخاب سائنس کو مد نظر رکھ کے کیا گیا یا خارجہ پالیسی کو۔ واضح رہے کہ عالمی وبا کرونا کے بڑھتے کیسز کے پیش نظر برطانیہ نے پاکستان کو سفری پابندیوں کی ریڈ لسٹ میں شامل کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق سفری پابندیوں کی ریڈ لسٹ میں شامل ممالک میں صرف برطانوی اور عرائی شہریوں کو ملک میں داخلے کی اجازت ہوگی۔ ریڈ لسٹ میں شامل ممالک سے برطانیہ آنے والے برطانوی شہریوں کو 10 دن قرنطینہ کرنا ہوگا۔ مودی سرکار کے زرعی قوانین کے خلاف احتجاج کرنے والے کسان لیڈر راکیش ٹکیٹ پر جان لیوا حملے کے خلاف کسانوں نے مظاہرے شروع کر دیے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق بھارتی جنتا پارٹی کی جانب سے زرعی قوانین کے خلاف کئی ماہ سے احتجاج جاری ہے۔ اس احتجاج کو مزید طول دینے کے لیے کسان لیڈر راکیش ٹکیٹ نے مختلف ریاستوں کا دورہ کر کے BJP کو ووٹ نہ دینے کی اپیل کر رہے ہیں۔ اس تحریک کے دوران راکیش ٹکیٹ کی گاڑی پر ریاست راجستھان کے الور میں حملہ کیا گیا، جس کے خلاف کسانوں نے مانیسر پلول روڈ جام کر دی ہے۔ مظاہرے کے باعث شاہراہ پر اچانک ٹریفک جام ہو گیا اور گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئی، تاہم کچھ دیر بعد ٹریفک بحال ہو گیا کیونکہ کسان رہنماؤں نے مظاہرین کو فی الوقت احتجاج مؤخر کرنے کا حکم دیا۔ حملے کے باعث راکیش ٹکیٹ کی گاڑی کا عقبی شیشہ ٹوٹ گیا، لیکن خوش قسمتی سے انہیں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ پاکستان میں براڈ بینڈ صارفین کی تعداد 10 کروڑ ہو گئی۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کے اعلامیے کے مطابق پاکستان میں 2012 میں انٹرنیٹ صارفین کی تعداد 20 لاکھ سے بھی کم تھی اور 3G کے بعد 2014 میں صارفین کی تعداد 1 کروڑ 60 لاکھ تک ہو گئی۔ PTA کے مطابق 87% آبادی کو اس وقت سب سے کم نرخوں پر انٹرنیٹ تک رسائی حاصل ہے۔ PTA کا کہنا ہے کہ ڈاؤن لوڈ کی رفتار 17.7 Mbps اور اپلوڈنگ سپیڈ 11.3 Mbps فراہم کی جا رہی ہے۔ کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے ایک روزہ کرکٹ میں ایک اور منفرد اعزاز اپنے نام کر لیا ہے۔
जनूबी अफ्रीका के खिलाफ गुज़िश्ता रोज खेले गए एक रोजा मैच में बाबर आजम ने शानदार बल्लेबाजी का मुजाहरा करते हुए 103 रन स्कोर किए। ये बाबर आजम की एक रोजा क्रिकेट में 13वीं सेंचुरी थी जो उन्होंने अपने 76वें इंटरनेशनल मैच में स्कोर की। बाबर आजम ने सेंचुरी स्कोर करके न सिर्फ अपनी टीम की जीत में अहम किरदार अदा किया बल्कि उन्होंने एक रोजा क्रिकेट में 13 सेंचुरी स्कोर करके जनूबी अफ्रीका के हाशिम आमला और भारतीय कप्तान विराट कोहली को भी पीछे छोड़ दिया। साबिक जनूबी अफ्रीकी बल्लेबाज हाशिम आमला ने 13 सेंचुरियों का कारनामा अपने 83वें मैच में सरअंजाम दिया था, जबकि भारतीय कप्तान विराट कोहली ने अपनी 13वीं एक रोजा सेंचुरी 86वें मैच में मुकम्मल की थी। सबा कमर की जानिब से ऑस्ट्रेलिया में मुकीम ब्लॉगर अजीम खान से शादी न करने के फैसले पर अदाकारा पर होने वाली तनकीद के बाद शोबिज़ शख्सियात इनकी हिमायत में आगे आ गईं। गुज़िश्ता रोज सबा ने इंस्टा पोस्ट पर अपने फॉलोअर्स के लिए लिखा था, बहुत सी ज़ाती वजूहात की बिना पर अजीम खान से ताल्लुक न रखने का फैसला किया है। अब हम शादी नहीं कर रहे। अदाकारा का कहना था कि मैं एक और अहम चीज़ वाज़े कर देना चाहती हूँ कि मेरी कभी अजीम खान से मुलाकात नहीं हुई, हमारा राब्ता सिर्फ फ़ोन पर था। ये मेरे लिए बहुत मुश्किल वक्त है लेकिन ये वक्त भी गुजर जाएगा। सबा कमर की इस पोस्ट के बाद बेशतर सोशल मीडिया सारिफीन ने इस प्रपोजल का बताने और फिर इनकार की तवज्जो हासिल करने के लिए ड्रामा करार दिया, जिस पर सेलिब्रिटीज ने इनके लिए आवाज उठाते हुए सबा को मजबूत रहने का पैगाम दिया। अदाकारा यमुना जैदी ने कहा कि आपका सफर मुश्किल रहा है और आपने इसे काबिल कदर बना दिया है। हम सब आपसे प्यार करते हैं। घर से सुबह सुबह उठकर स्कूल के लिए जाते हुए तालिब इल्म बस में सो गया, लेकिन इस वक्त हड़बड़ा कर जाग गया जब इस पर एक भारी भरकम शय पूरी कुव्वत से गिरी। अमेरिकी रियासत वर्जीनिया में पेश आने वाले इस अजीबोगरीब वाक़े में सोते हुए बच्चे पर जैसे क़यामत टूट पड़ी। बस में लगे कैमरे की फुटेज स्कूल ने जारी कर दी जो सुबह 6 बजे की है। हिरन तेज रफ्तारी से भागता हुआ बस से टकराया और विंडशील्ड तोड़ता हुआ पिछली सीट पर जा गिरा। इस सीट पर एक नन्हा तालिब इल्म सो रहा था जो इस आफत से हड़बड़ा कर जाग गया। हिरन के गिरते ही बस ड्राइवर ने बस का दरवाजा खोल दिया, जिसके बाद हिरन वहां से भाग गया। खुशकिस्मती से तालिब इल्म जख्मी होने से महफूज रहा। ड्राइवर के मुताबिक हिरन को कोई भी चोट नहीं पहुंची और वो बज़ाहिर सही सलामत दिखाई दे रहा था। बाद-ए-अज़ां ड्राइवर ने इस वाक़े को रिपोर्ट भी किया। महकमा ट्रांसपोर्टेशन के हुक्काम का कहना है कि ड्राइवर ने हाजिर दिमागी का मुजाहरा करते हुए बस कंट्रोल संभाले रखा, वरना कोई हादसा रोनुमा हो सकता था। ड्राइवर ने महफूज तरीके से बस को किनारे पर रोका और हिरन को बाहर निकालने के बाद दोबारा सफर शुरू किया। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए OPTV ग्लोबल। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मुझे देख रहे हैं पाकिस्तान से आगे में लेट्स टॉक रियल एस्टेट। मैं हूं आपका दोस्त होस्ट जमाल ख्वाजा। हर हफ्ते आपके लिए लाता हूं रियल एस्टेट की इंफॉर्मेशन। मैं 20 साल से रियल एस्टेट में हूं, आपके साथ मिलकर शेयर करना चाहता हूं अपने एक्सपीरियंस को। रियल एस्टेट मॉर्गेज पेमेंट्स, रियल एस्टेट परचेजिंग, रियल एस्टेट फ्लिपिंग, इन्वेस्टमेंट और आपके सवालात के जवाब के लिए हाजिर हूं। प्लीज देखते रहिए पाकिस्तान से आगे में लेट्स टॉक रियल एस्टेट। वतन हलाल तंदूरी रेस्टोरेंट लॉस एंजलिस का सरफरिस्त शानदार, वतन से दूर वतन की खुशबू, मजेदार लज्जत से भरपूर मुगलाई खाने, मुमताज पाई के हाथों बने खानों के सब दीवाने।
यहाँ मिलते हैं टिक्का निहारी और कबाब, पाए, पुलाव और नान कबाब। कैटरिंग पार्टी 1 से लेकर 1000 लोगों तक बआसानी। अमेरिका के मुमताज ब्रांड होटलों में खसूसी इंतजामात। अभी राब्ता कीजिए वहीद बाई से। अल वतन हलाल तंदूरी रेस्टोरेंट, वतन से दूर वतन की खुशबू। 3106446395।